अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, हुकूमत सिर्फ 10 दिन की मेहमान रह गई है, लेकिन एक आस्तीन का सांप इमरान खान को ढसने की अब कोशिश कर रहा है और मौके का फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। इसके ऊपर बात करेंगे। जनरल बाजवा साहब के जाने के बाद हुकूमत यूं समझे कि यतीम हो गई है। एक जो बहुत बड़ी सपोर्ट हुकूमत को हासिल थी, वो सपोर्ट अब खत्म हो गई है। वो सपोर्ट जिसने ये सब कुछ किया, यहां तक मामलात पहुंचे, वो सब आप लोग जानते हैं, उस सारी तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अब वो एक जो साहिबान था, वो इनकी सर के ऊपर एक जो छतरी थी, अब वो नहीं रही। और इसके साथ ही इमरान खान का ये जो फैसला है असेंबलियां तहलील करने का, इसके अंदर एक रुकावट डालने की कोशिश की जा रही है और एक मखसूस शख्स रुकावट डाल रहा है। वो उस मखसूस शख्स का नाम परवेज इलाही है। मैं बहुत पहले दिन से ये बात कह रहा हूं कि इमरान खान का सगा नहीं है ये शख्स, और इस शख्स ने इमरान खान के साथ जो इक्तदार हासिल किया है वो डील के तहत हासिल किया है। 10 MPs वाला शख्स 170 लोगों के ऊपर वजीर आला बन के बैठ गया, इतने बड़े सूबे का। और उसके बाद फिर पे दर पे जो कुछ हुआ, खान साहब की FIR से लेकर आज तक का जो मामले, और अब इतलात ये है कि जो परवेज इलाही साहब हैं वो खान साहब को ये कन्विंस कर रहे हैं कि भाई असेंबलियां अभी तहलील ना करें, हुकूमत को अपनी मुद्दत पूरी करने दे। तो बुनियादी तौर पे हुकूमत को अपनी मुद्दत पूरी करने से क्या मुराद है कि परवेज इलाही जो दूध और शहद की नहरें बहा रहे हैं पंजाब के अंदर, वो मुकम्मल हो जाए, यानी कि वफाकी हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करे। परवेज इलाही ये चाह रहे हैं कि उनकी हुकूमत भी अपनी मुद्दत पूरी करे, असेंबलियां डिसॉल्व ना हो, और वफाकी हुकूमत भी अपनी मुद्दत पूरी करे। इमरान खान को कन्विंस किया जाए, इमरान खान इलेक्शन के जो एक उनका नारा है उससे पीछे हट जाएं। तो मेरे ख्याल में ये एक इंतहाई वो लम्हा होगा जब परवेज इलाही इमरान खान को ये बात करेंगे, और उसके बाद जो सूरत हाल होगी वो बड़ी देखने वाली होगी। एक चीज याद रखें, आप अब जो मैं आपको बातें बताने लगा हूं इनसे इख्तिलाफ कर सकते हैं, आपको हक है, लेकिन कुछ चीजें सोचिए जरूर। एक चीज कि परवेज इलाही तहरीक इंसाफ से इनका कोई ताल्लुक नहीं है। ये इक्तदार की इनकी डील PDM के साथ भी चल रही थी और इमरान खान के साथ भी चल रही थी। PDM के साथ इनकी दुआ खैर हो गई, वहां गए इनके साथ इनके मामलात पेचअप हो गया, दवा खैर हो गई, सब कुछ हो गया, मिठाइयां बांट दी गई। और फिर इस दौरान किसी अहम शख्स ने इनको बोला कि PDM तो एक तारीख राहों का मुसाफिर है, इसमें आप मजीद जलील हो जाएंगे। तो मोहनिस इलाही ने कहा जी कि नहीं, हम दोनों विकेट के ऊपर खेलते हैं। ये खान साहब के पास आ गए, तो PDM के पास भी इनके पास वहां भी इनके लिए वही ऑफर थी, और इमरान खान ने भी इनको वही ऑफर कर दी। इनको अपना फायदा इसमें लगा कि इमरान खान चूंकि एक पार्टी है, इसको हम मैनेज कर लेंगे, ये ऑफर में इमरान खान की तरफ से अगर होती है तो ये ज्यादा सही है। इसलिए ये ज्यादा सही है कि इमरान खान एक पार्टी है, उसको कन्विंस करना या उसके मुतालबात पूरे करना बहुत आसान होगा। तो अगर पंजाब में हम 13 सियासी जमातों की ये ऑफर ले लेते हैं तो वहां 13 मुंह बंद करने होंगे, 13 लोगों के मुतालबात पूरे करने होंगे। तो लिहाजा इनको यहां अपना आप बेहतर नजर आया, ये डील इनको ज्यादा अच्छी नजर आई, तो इन्होंने इमरान खान की डील को एक्सेप्ट कर लिया। तो ये इमरान खान के कोई नजरिए के लिए खड़े नहीं थे। एक चीज याद रखें, ये इक़्तिदार की डील के ऊपर आए थे कि हमारे 10 सीटें और हम CMशिप लेंगे, वजारत आला लेंगे। तो एक चीज तो ये क्लियर होगी। और अब आगे बढ़ते हैं। इमरान खान ने ये अब फैसला किया कि हम असेंबलियां तहलील करेंगे। इमरान खान का लास्ट कार्ड था, और ये इंतहाई यूं समझे कि एक मुश्किल फैसला था, इन सेंस कि असेंबलियां तहलील होने के बाद भी क्या इलेक्शंस होंगे, क्या उन्हीं असेंबलीज का दोबारा इलेक्शन होगा, बहुत सारे इश्यूज थे। आखिरकार इमरान खान के पास ज्यादा जो मौजू ऑप्शन था वो यही था कि ठीक है, हम इस पूरे सेटअप से बाहर निकल जाते हैं। ऑप्शन वैसे अभी भी बहुत ज्यादा है, लेकिन ये एक इंतहाई स्टेप था, और यहां आपको पता चलना था कि आपके साथ कौन खड़ा है और आपके मुखालिफ कौन खड़ा है। तो KPK वालों ने आमीन कह दिया, उन्होंने लब्बैक कहा। गो कि कुछ लोगों को समझ नहीं आई कि चूंकि खान साहब का फैसला था, उन्होंने बहुत कम लोगों के साथ इसके ऊपर मुशावरत की। तो कुछ लोगों को तो तकरीबन सब ने ये कहा कि हम इसके ऊपर लब्बैक कहते हैं, और सबको ये पता है कि इस वक्त जो अगर इलेक्शंस डिले होते हैं तो इसका नुकसान भी खान साहब को आहिस्ता आहिस्ता हो सकता है। अच्छा, अब जब पंजाब की बात आई तो इंप्रेशन तो इन्होंने यही दिया कि जिस दिन इमरान खान कहेंगे हम उसी दिन असेंबली तोड़ देंगे। पहले भी यही कहते थे कि इमरान खान कहेंगे तो हम FIR दर्ज करवा देते हैं, तो FIR तो दर्ज हुई नहीं। आज तक वो सब जलील हो रहे हैं, लोग सड़कों के ऊपर, सेनेटर्स फिर रहे सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे के ऊपर चक्कर काट रहे, और FIR दर्ज नहीं हो रही। और एग्जैक्टली यही अब हो रहा है कि खान साहब ने कहा कि पंजाब की असेंबली डिसॉल्व करनी है, तो ये अब ये कह रहे हैं कि हम खान साहब को कन्विंस करेंगे, हमारे कुछ तरक्याती मंसूबे जो हैं वो तातुल का शिकार हो जाएंगे।
اور اگر ترقیاتی منصوبے ہمارے مکمل نہ ہوئے تو ہمیں ووٹ نہیں پڑے گا. کون بیوقوف ہوگا جو اس نیریٹو کو بائی کرے؟ عمران خان کو اب جو ووٹ پڑ رہا ہے مجھے بتائیں کیا وہ کسی ترقیاتی کام کے اوپر ووٹ پڑنا ہے؟ عمران خان کو جو ووٹ پڑ رہا ہے کیا اس کی کسی عثمان بزدار کی یا پرویز الہی کی کارکردگی کا محتاج ہوگا وہ ووٹ؟ ایک لمحے کے لیے سوچیں یہ بات. یعنی عمران خان کو پرویز الہی کے ترقیاتی منصوبوں، سڑکوں اور پلوں کا ووٹ پڑے گا، سڑکوں کا ووٹ عمران خان کو پڑے گا، اور اگر وہ سڑکیں مکمل نہ ہوئی تو عمران خان کو ووٹ نہیں پڑے گا. ڈز اٹ میک سینس ٹو یو؟ اچھا، کیا عمران خان کو عثمان بزدار کی ترقی کا ووٹ یا اس کے کارناموں کا ووٹ پڑے گا؟ نہیں. یہ منصوبے رہیں، مکمل ہو جائیں، تب بھی مکمل نہ ہو تب بھی عمران خان کو ووٹ پڑنا ہے اس کی حقیقی آزادی کی جدوجہد کا، اس کے نیریٹو کا ووٹ پڑنا ہے، اس کی شخصیت کا ووٹ پڑنا ہے. ابھی عمران خان کو آپ بیچ میں سے ہٹا دیں، جتنے مرضی پل اور سڑکیں بچھا دیں، کوئی ووٹ نہیں دے گا آپ کو. تو اس وقت یہ نیریٹو سیل کرنا کہ ہمارے ترقیاتی کام مکمل نہیں ہوں گے تو ہمیں ووٹ نہیں پڑے گا، یہ ایک انتہائی مزے کا خیز بات ہے. اور عمران خان کو سوٹ کرتے ہیں الیکشن ابھی. اور ایک جو اس سے بھی بڑی وجہ ہے پرویز الہی کیوں الیکشنز نہیں چاہتے یا اسمبلی تحلیل کرنے میں کیوں ایک بڑی رکاوٹ ڈال سکتے ہیں. ایک چیز یاد رکھیں، پرویز الہی کو یہ جو اقتدار ملا وہ یہ کنڈیشنل ہے. یعنی جب تک یہ سیٹ اپ چلے گا پرویز الہی سی ایم رہیں گے. یہ سیٹ اپ چلا گیا ختم، اس کے بعد کچھ نہیں بچتا. پرویز الہی صاحب کو یہ بھی پتا ہے کہ آگے جو الیکشنز ہوں گے یہ ان کی کوشش ہوگی کہ یہ تحریک انصاف کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں اتحاد کے اوپر الیکشن کریں، لیکن اس کے بعد بھی ان کو اپنا کوئی یہ پروٹوکول اور یہ فیوچر نظر نہیں آتا. وہاں ان کو سی ایم شپ نہیں ملنے والی اس الیکشن کے بعد، وہاں ان کو کوئی بہت اچھی وزارتیں عہدے نہیں ملنے والے، اور ممکن ہے تحریک انصاف کو ان کی محتاجی ہی نہ رہے اس کے بعد. اور یہ ان کو دیوار پہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے کہ بھائی اس الیکشن کے بعد ہمارا سب کچھ تاریخ ہے، جو کچھ بھی ہے یہی ہے، اور اس کو وہ نہیں چھوڑ سکتے. یہ اقتدار جو ہے اس کے لیے وہ عمران خان کے الیکشن کے لیے وہ اپنا اقتدار قربان نہیں کر سکتے. یہ کچھ فیکٹس ہیں، یہ سب لوگوں کو سمجھنے چاہیے. آخر پہ میں آپ کو ایک چیز ضرور بتاؤں کہ اصل جو کھیل ہے نا وہ اب شروع ہوا ہے. جنرل باجوہ صاحب کا یہ پلان تھا، وہ یہاں تک پہنچایا انہوں نے اس پلان کو، اور بڑا وہ کامیاب بھی رہا. لیکن اب حکومت یتیم ہو گئی ہے صحیح معنوں کے اندر، اور اب حقیقی معنوں میں اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل آپ کو نظر آئے گی. اور اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل جب آپ کو نظر آئے گی تو اس سیٹ اپ کو، اس حکومت کو سسٹین کرنا بہت بڑا چیلنج بن جائے گا شہباز شریف کے لیے. اور حکومت نہیں ٹھہر سکے گی، اس لیے نہیں ٹھہر سکے گی کہ ان کو جو ایکسپورٹ حاصل تھی جنرل باجوہ کی وہ اب ان کو نہیں ملے گی. اور اس کے بعد یہ جو 10 تاریخ خان صاحب اعلان کر رہے ہیں، اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ 10 تاریخ تک اسمبلیاں تحلیل ہو سکتی ہیں. تو اگر پرویز الہی صاحب نے ڈنگ مارنے کی کوشش نہ کی تو یہ آپ اس حکومت کا آخری ہفتہ اس کو تصور کریں، چونکہ اس کے بعد حالات بہت تیزی سے بدلنا شروع ہوں گے. اور آپ کو آج سے ہی چیزیں نظر آنے لگ جائیں گی. حکومت کے رویے میں آپ دیکھیں گے، مختلف سیاستدانوں کے بیانات کو آپ دیکھیں گے. اور یہ اطلاعات بھی ہے کہ جب نئے آرمی چیف آتے ہیں تو وہ اپنی ٹیم لے کے آتے ہیں، تو بڑے پیمانے پہ ٹرانسفر پوسٹنگ بھی شاید آپ کو نظر آئے. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.